अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरना कुरान नाम के आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.303 है, यानी दूसरे सूरे का लेसन नंबर 303 और थीम है सूरह बकरा आयत नंबर 279। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाई वर्ड एंड फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ अहम नुकात, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इल्लम तफ़अलू फ़अज़नू बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिहि व इन तुब्तुम फ़लकुम रुऊसु अम्वालिकुम ला तज़लिमून व ला तुज़लमून। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। फ़इन अलिफ नून से माने फिर अगर, एंड इफ लम लाम मीम से माने ना, नॉट। तफ़अलू फ़ा आइन लाम से है, माने तुम करोगे, तुम छोड़ोगे, यू डू। फ़ाज़नू अलिफ दाल नून से है, माने तो खबरदार हो जाओ, देन बी वॉर्न। बिहर्बिन हा वा बा से है, माने जंग के लिए, ऑफ अ वॉर। मिन मीम नून से है, माने से, फ्रॉम। अल्लाही अलिफ लाम हा से है, माने अल्लाह, अल्लाह। व रसूली वा सीन लाम से है, माने और उसका रसूल, एंड हिज मैसेंजर। व इन अलिफ नून से है, माने और अगर, एंड इफ तुब तुम ता वाव बा से है, माने तुमने तौबा कर ली, यू रिपेंट। फलकुम लाम से है, माने तो तुम्हारे लिए, देन फॉर यू। रुऊसु रॉ अलिफ सीन से रूट वर्ड है, माने रास, बल्कि रास की जमा है, असल को कहते हैं, ओरिजिनल, जिसको इंग्लिश में कैपिटल अमाउंट कहा जाता है या जस्ट कैपिटल कहा जाता है। अम्वालिकुम मीम वाव लाम से है, माने तुम्हारे माल, तुम्हारे जर, योर अमाउंट या योर कैपिटल अमाउंट या जस्ट योर कैपिटल। ला लाम अलिफ से है, माने ना, नॉट। तज़लिमूना वा लाम मीम से है, माने तुम जुल्म करो, यू डू रॉन्ग। वला लाम अलिफ से है, माने और ना, एंड नॉट। तुज़लमून वा लाम मीम से है, माने तुम पर जुल्म किया जाए, यू शल बी रॉन्ग्ड। फ्रेज बाई फ्रेज उर्दू ट्रांसलेशन देखें। फ़इल्लम तफ़अलू फिर अगर तुम ना छोड़ोगे, फ़अज़नू बिहर्बिन तो खबरदार हो जाओ जंग के लिए, मिनल्लाहि व रसूलिहि अल्लाह और उसके रसूल से। व इन तुब्तुम और अगर तुमने तौबा कर ली, फ़लकुम रुऊसु अम्वालिकुम तो तुम्हारे लिए तुम्हारे असल ज़र, ला तज़लिमूना ना तुम जुल्म करो, वला तुज़लमून और ना तुम पर जुल्म किया जाए। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। फिर अगर तुम ना छोड़ोगे तो खबरदार हो जाओ जंग के लिए अल्लाह और उसके रसूल से, और अगर तुमने तौबा कर ली तो तुम्हारे लिए तुम्हारे असल ज़र, ना तुम जुल्म करो और ना तुम पर जुल्म किया जाए। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। फ़इल्लम तफ़अलू इफ यू डू नॉट डू, फ़अज़नू बिहर्बिन देन बी वार्न्ड ऑफ अ वॉर, मिनल्लाहि व रसूलिहि फ्रॉम अल्लाह एंड हिज मैसेंजर। व इन तुब्तुम एंड इफ यू रिपेंट, फलकुम रुऊसु अम्वालिकुम देन यू हैव योर प्रिंसिपल अमाउंट। ला तज़लिमूना यू डू नॉट रॉन्ग, वला तुज़लमून नॉर यू शल बी रॉन्ग्ड। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। इफ यू डू नॉट डू देन बी वार्न्ड ऑफ अ वॉर फ्रॉम अल्लाह एंड हिज मैसेंजर, एंड इफ यू रिपेंट देन यू हैव योर प्रिंसिपल अमाउंट, यू डू नॉट रॉन्ग नॉर यू शल बी रॉन्ग्ड। रिवीजन करते हैं इस आयत का पिछली आयत के साथ मिला के। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, तुम अल्लाह से डरो और छोड़ दो जो सूद बाकी रह गया, अगर तुम ईमान वाले हो। फिर अगर तुम ना छोड़ोगे तो खबरदार हो जाओ जंग के लिए अल्लाह और उसके रसूल से, और अगर तुमने तौबा कर ली तो तुम्हारे लिए तुम्हारे असल ज़र, ना तुम जुल्म करो और ना तुम पर जुल्म किया जाए। तफसीर आयत देखें। सूद के अखलाकी यानी मॉरल वाइज, माशरती यानी सोसाइटी वाइज और इक्तिसादी यानी इकोनॉमी वाइज नाकाबिले तलाफी नुकसानात यानी ऐसे नुकसानात हैं जिनका कोई कंपनसेशन नहीं है। उनके बाद उसकी हुर्मत को इतने शदीद पैराए में बयान किया गया जिसकी मिसाल नहीं। यानी इतने शदीद नुकसानात हैं सूदी कारोबार में, सूदी मामलात में, कि उसको इस कदर सख्ती से यहाँ बयान किया गया कि उसके इक्वलेंट कोई मिसाल हमको कुरान में दूसरी नहीं मिलती। इरशाद है जो इन अहकाम के बाद भी सूद लेने की जुरात करेगा
اس کے خلاف اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعلان جنگ کرتے ہیں، یعنی سخت احکامات سود کی ممانعت کے سلسلے میں دینے کے باوجود بھی اگر کوئی مسلمان سود کھاتا ہے تو پھر اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے خلاف اعلان جنگ کرتے ہیں، یعنی سود کا ترک نہ کرنا، اس کا نہ چھوڑنا اسلامی نظام کے ساتھ بغاوت ہے۔ یعنی سود کو اگر کوئی نہیں چھوڑتا ہے، سود کھانا کنٹینیو کرتا ہے تو دراصل وہ پورے اسلامک سسٹم کے خلاف بغاوت کرتا ہے، اس کے خلاف ریوولٹ کرتا ہے۔ اسلامی معاشرے میں طبقات کے بیچ خلیج پیدا کر کے اس معاشرے کو داخلی جنگ سے دوچار کرنے والا فسادی ہے، یعنی معاشرے میں امیر اور غریب کے بیچ جو گیپ ہوتا ہے وہ گیپ کو بڑھا دینے کا کام سود لینے والے کرتے ہیں، اور اس طرح کا کام کرنے والا دراصل سارے سماج کو ایک فساد میں مبتلا کر دیتا ہے۔ ایسے سودخور مسلمانوں کے ساتھ سخت اور عسکری اقدام کیا جانے کا حکم ہے، یعنی ایسے مسلمانوں کے خلاف جنگ کرنے کا حکم ہے، ان کے خلاف ہتھیار استعمال کرنے کا حکم ہے۔ البتہ توبہ کرنے کی صورت میں اسلامی فیصلہ یہ ہوگا کہ وہ آئندہ سود لینے کا ظلم بند کر دے گا اور اسلامی حکومت اس کے اصل سرمایہ کو تحفظ دیتے ہوئے اسے واپس کر دے گی۔ یعنی اگر کوئی مسلمان سود لینے سے توبہ کرتا ہے تو پھر اسلامی حکومت کا یہ کام ہے، اس کی ذمہ داری ہے کہ اس کا جو اوریجنل اماؤنٹ ہوتا ہے، پرنسپل اماؤنٹ ہوتا ہے، اس کے پروٹیکشن کی ذمہ داری لیتے ہوئے اس مسلمان فرد کو دے دے جس نے سود سے توبہ کر لی ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، سود خور سے قیامت کے دن کہا جائے گا، لے اپنے ہتھیار لے اور اللہ سے لڑنے کے لیے آمادہ ہو جا۔ آپ فرماتے ہیں، امام وقت پر فرض ہے کہ سود خور لوگ جو اسے نہ چھوڑے، یعنی جو سود خور لوگ سود کو نہ چھوڑتے ہیں ان سے توبہ کرائے، یعنی سود لینے سے باز رہنے کے لیے کہیں، اور اگر ایسا نہ کرے تو ان کی گردن مار دے، یعنی اسلامی قانون کے تحت سود خور کی گردن مار دینے کا حکم ہے۔ حضرت قتادہ فرماتے ہیں، دیکھو اللہ نے انہیں ہلاکت کی دھمکی دی، انہیں ذلیل کیے جانے کے قابل ٹھہرایا، خبردار سود سے اور سودی لین دین سے بچتے رہو، حلال چیزوں اور حلال خرید و فروخت بہت کچھ ہے، فاقے گزرتے ہوں تاہم اللہ کی معصیت سے رکو۔ یعنی حضرت قتادہ فرماتے ہیں کہ سود بہت ہی زیادہ ہلاکت کی چیز ہے، سود خور کو ذلیل کیا گیا ہے، لہذا سود سے، سودی کاروبار سے، سودی لین دین سے بچتے رہیں، حلال چیزوں پر اکتفا کریں، حلال خرید و فروخت، حلال آمدنی پر اکتفا کریں چاہے فاقے گزرتے ہوں، لیکن ہم کو چاہیے کہ اللہ کی نافرمانی سے بچیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے ایک ایسے معاملے کی نسبت جس میں سود تھا، حضرت زید بن ارقم رضی اللہ عنہ کے بارے میں فرمایا تھا کہ ان کا جہاد بھی برباد ہو گیا، اس لیے کہ جہاد اللہ کے دشمنوں سے مقابلہ کرنے کا نام ہے اور سود خوری خود اللہ سے مقابلہ کرنا ہے، یعنی جو بندہ سود لیتا ہے دراصل اس کی ہر دوسری نیکی ضائع ہو جاتی ہے، چونکہ سود لینا دراصل اللہ سے بغاوت ہے۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ اللہ تعالیٰ مومن بندوں سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ وہ سود کھانا چھوڑ دیں اگر حقیقت میں وہ مومن ہیں۔ سودی نظام معیشت اللہ کے خلاف بغاوت کے مترادف ہے، یعنی سود کا اکنامی سسٹم دراصل اللہ کے خلاف بغاوت ہے، ریوولٹ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، پھر اگر تم نہ چھوڑو گے تو خبردار ہو جاؤ جنگ کے لیے اللہ اور اس کے رسول سے۔ جو اللہ سے جنگ کرتا ہے دراصل وہ دنیا و آخرت میں ناکام رہتا ہے، جو سود کھانے سے باز آ جاتا ہے وہ نہ دوسروں پر ظلم کرتا ہے اور نہ ہی اس پر ظلم کیا جائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔